अस्सलाम वालेकुम खातिनों हजरात, मैं हूं AR हुज़ैफा और आप देख रहे हैं उर्दू सफ़ा। खातिनों हजरात, वो मुसव्विर बनना चाहता था, एक दुनिया को अपने फन पारों से महसूस करना चाहता था, लेकिन उसके हाथों ने बंदूक थाम ली। फिर एक जमाना उसके इंतकाम की आग में जलकर भस्म हो गया। आज हम बात कर रहे हैं एडोल्फ हिटलर की। जी हाँ, वही हिटलर जिसके खौफ के साए से आज की दुनिया इबारत है। एटम बम से लेकर फिजाई बमबारी तक के बहुत से हथियारों के डिजाइन इसी की लेबोरेटरी में तैयार किए गए थे। हेनरी बरतानवी फौज का 25-26 साल जवान था जब खंदकों की लड़ाई में जर्मन फौज को शिकस्त हुई और फौज भागना शुरू हुई तो एक मौके पर हिटलर ठोकर खाकर गिर गया। इसके पीछे बरतानवी फौजी थे जो भागते जर्मनों पर फायर कर रहे थे। हिटलर लाशों पर गिर गया। चंद लम्हे बाद उठा तो उसके हाथ में असला तक नहीं था। उसने पीछे मुड़कर देखा तो वहां एक बरतानवी फौजी उस पर बंदूक ताने खड़ा था। हिटलर की आंखों में शायद मौत के साए लहराए होंगे, लेकिन कई लम्हे गुजर गए और बरतानवी फौजी ने फायर नहीं किया। हेनरी ने इसे गैर मुसल्लह देखकर बंदूक नीचे कर ली और उसे जाने का इशारा किया। बज़ाहिर ये जंग अज़ीम अव्वल के हजारों वाकयात में से एक वाकया है, लेकिन हेनरी नहीं जानता था कि वो एक तारीख रकम कर चुका है, क्योंकि जिस शख्स को उसने छोड़ा है वो एडोल्फ हिटलर है। वही हिटलर जिसकी छेड़ी दूसरी जंग अज़ीम में 5 करोड़ अफराद लुकमा अजल बन गए। अगर हेनरी उस वक्त ट्रैकर दबा देता तो 20वीं सदी की तारीख शायद मुख्तलिफ होती। हिटलर को मूंछों की वजह से भी खासी शोहरत मिली। हिटलर जैसी मूंछें जर्मनी में पहले से रवाज पा चुकी थी, लेकिन हिटलर ने यह मूंछें एक खास वजह से तराशी थी। वो वजह यह थी कि हिटलर जंग अज़ीम अव्वल में एक खंदक में छुपा बैठा था कि इत्तेहादियों ने गैस शेल फेंक दिया। गैस शेल के जहरीले धुएं से बचने के लिए हिटलर ने जब दस्तयाब मास्क पहनने की कोशिश की तो वो इसकी बड़ी बड़ी मूंछों से उलझने लगा, जिस पर हिटलर मास्क ना पहन सका और मजबूरन कई सेकंड तक इसे सांस रोकना पड़ा। गैस का असर खत्म होते ही उसने लंबा सांस लिया और जितनी मूंछें मास्क पहनने में रुकावट बन रही थी वो अंदाजे से काट दी, क्योंकि गैस शेल किसी भी वक्त दोबारा आ सकता था और हिटलर को जिंदगी प्यारी थी। पहली जंग अज़ीम के एक ऐसे ही कीमियाई हमले में हिटलर की आंखें भी शदीद मुतासिर हुईं और वो अंधा हो गया। इलाज के बाद हिटलर की आंखों की रोशनी लौट आई। आंखों की रोशनी तो लौट आई, मगर उन आंखों में अब जर्मनी के दुश्मनों से इंतकाम की आग सुलग रही थी। हिटलर की पैदाइश और परवरिश जर्मनी के हमसाया मुल्क ऑस्ट्रिया हंगरी में हुई थी, लेकिन जंग के बाद से वो पक्का जर्मन बन गया था। वो मुसव्विर बनना चाहता था। वक्त इंसान को क्या से क्या बना देता है। हिटलर ने आगाज जवानी में एक अजीम मुसव्विर बनने का ख्वाब देखा। माँ बाप की वफात के बाद वो तस्वीरें बनाकर खाती पीती महफिलों में बेचकर रोजी रोटी कमा रहा था, लेकिन बुरा हो ऑस्ट्रिया हंगरी के वली अहद पर चलने वाली गोली का, जिससे पहली जंग अज़ीम छिड़ गई। इस जंग की वजह से आलमी फौजें अपनी भर्ती के मियार कम करने पर मजबूर हो गईं। कमजोर लोगों को भी अच्छे पैसों पर फौज में भर्ती किया जाने लगा और हिटलर भी आसानी से फौज में भर्ती हो गया। बाद में जब हिटलर ने नाजी तंजीम खड़ी की तो मुसव्वरी की महारत उसके बहुत काम आई। अपनी तंजीम का लोगो और झंडा हिटलर ने अपने हाथ से तख्लीक किया था। अपनी फौज की वर्दी और बैजेस भी उसी ने डिजाइन किए थे। जंग अज़ीम अव्वल का आगाज हुआ तो बेरोजगारी से तंग हिटलर ने अपने मुल्क ऑस्ट्रिया हंगरी की फौज में भर्ती होने के लिए इम्तिहान दिया, लेकिन उसे भर्ती करने से इनकार कर दिया गया। कमांडर ने हिटलर से कहा कि तुम इतने कमजोर हो कि राइफल नहीं उठा सकते, जंग के खाक लड़ोगे। और आज हम जिस दुनिया में रहते हैं वो उसके खौफ के साए से इबारत है। एटम बम से लेकर फिजाई बमबारी तक के बहुत से हथियारों के डिजाइन उसी की लेबोरेटरी में तैयार किए गए थे। खातिनों हज़रात, अब बात करते हैं सबसे अहम सवाल की, यानी हिटलर को यहूदियों से नफरत क्यों थी। ये वो सवाल है जिसका जवाब हासिल करने के लिए कई किताबें लिखी गई, मगर सबसे दुरुस्त बात यह है कि हिटलर जर्मन कौम को दुनिया की बेहतरीन कौम समझता था। उसका ख्याल था कि सिर्फ जर्मन कौम ही दुनिया पर हुक्मरानी का हक रखती है और बेहतर इंसानी माहौल के लिए जरूरी है कि गुलाम और नीच कौमें खत्म कर दी जाएं। ये इंसानी तरक्की में रुकावट है। यहूदी चूंकि एक अरसे से गुलामी की जिंदगी गुजार रहे थे, इसलिए वो इन्हें घटिया कौम समझता था।
مزید یہ کہ پہلی جنگ عظیم میں یہودیوں نے درپردہ جرمن مفاد کے خلاف برطانیہ اور اس کے اتحادیوں کا ساتھ دیا تھا۔ جرمنی میں رہتے ہوئے جرمنی کے خلاف کام کرنا ہٹلر کے نزدیک ناقابل معافی جرم تھا۔ وہ ان کی پرانی تاریخ سے بھی واقف تھا کہ کیسے انہوں نے اللہ کے پیغمبروں سے بدعہدی کی تھی۔ ایک عیسائی ہونے کے ناطے وہ اس سے بھی واقف تھا کہ یہ یہودی علماء ہی تھے جنہوں نے حضرت عیسیٰ کو پھانسی دلوانے میں کلیدی کردار ادا کیا تھا، اس لیے وہ انہیں ایک لعنت زدہ نسل سمجھتا تھا اور دنیا کو یہودیوں سے پاک کر دینا چاہتا تھا۔ ہٹلر نے یہودیوں کو کچلنا شروع کیا۔ 1936 میں برلن اولمپکس میں بھی یہودی ایتھلیٹس حصہ نہیں لے سکے۔ اولمپکس کے بعد بھی ہٹلر کے یہودیوں کے خلاف سخت اقدامات جاری رہے۔ بچوں کے نصاب میں یہودیوں کے خلاف نفرت انگیز مواد شامل کیا گیا۔ بچوں کو ایک خاص گروہ سے نفرت کرنا سکھائی گئی۔ ہٹلر پر 60 لاکھ یہودی قتل کروانے کا بھی الزام ہے، جسے مغرب میں ہولوکاسٹ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں یہودیوں سے اتنی نفرت کرنے والے ہٹلر کے ڈی این اے سے کیا پتہ چلا؟ وہ یہ کہ ہٹلر کا شجرہ نسب افریقہ کے بربر قبائل اور یہودیوں سے بھی ملتا ہے، لیکن ہٹلر کو یہ سب نہیں معلوم تھا۔ وہ اپنے آپ کو جرمن سمجھ کر یہودیوں کے خلاف کارروائیاں کرتا چلا گیا۔ 1944 میں مسلسل شکستوں کے بعد ہٹلر کی حکومت برلن میں ایک بنکر تک محدود رہ گئی تھی، جسے فیورر بنکر کہا جاتا تھا۔ ہٹلر کے آخری دن انتہائی مایوسی کے عالم میں گزرے تھے۔ وہ فوج کی شکست سے بہت پریشان تھا۔ 30 اپریل 1945 تک روسی فوجی فیورر بنکر کے بہت قریب پہنچ گئے تھے۔ ہٹلر جان چکا تھا کہ اب انجام قریب ہے۔ جب اس کا دوست میسولینی اپنی محبوبہ کے ساتھ مارا گیا تو اس نے ایک فیصلہ کیا۔ اگلے روز اس نے اپنی محبوبہ ایوا براؤن سے شادی کر لی۔ ہٹلر کی دلہن بننے کے لیے ایوا نے کوئی 15 برس انتظار کیا، لیکن افسوس اپنے شوہر کے ساتھ اسے گزارنے کے لیے 24 گھنٹے بھی نہیں ملے۔ 30 اپریل کو ہٹلر نے خودکشی کی تیاری کی۔ اس نے فوجی وردی پہنی، پہلی جنگ عظیم میں ملنے والا آئرن کراس بھی وردی پر سجایا۔ وہ اپنی دلہن کے ساتھ اسٹڈی روم میں چلا گیا۔ ایوا براؤن کے لیے اس کا آخری تحفہ تھا سائنائڈ کیپسول۔ اس کے بعد گارڈ نے گولی چلنے کی آواز سنی اور وہ دوڑتے ہوئے اندر گئے۔ وہاں ہٹلر کی لاش پڑی تھی، اس نے سر میں گولی مار لی تھی۔ اس کی دلہن بھی زہر کھا چکی تھی۔ اس نے گارڈز کو حکم دیا کہ اس کی لاش کو جلا دیا جائے تاکہ میسولینی کی طرح اس کی لاش کی بے حرمتی نہ ہو۔ گارڈز نے اپنے فیورر اور اس کی دلہن کی لاشوں کو جلا دیا۔ ہٹلر کی لاش دیکھنے والے اس کے گارڈ کا کہنا تھا کہ ہٹلر بالکل بھی ظالم نہیں تھا۔ اس نے مرنے سے پہلے اپنی فوج کو وفاداری کے حلف سے بھی آزاد کر دیا تھا۔ ہٹلر تو مر گیا، مگر دوسری جنگ عظیم نے دنیا کا جغرافیہ ہی بدل دیا۔ اور آخر میں یہ بھی بتاتے چلیں کہ ہٹلر اسلام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ متاثر تھا۔ اس نے کہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کی خباثت سے آگاہ تھے، اس لیے سارے یہودیوں کو جزیرہ عرب سے نکال دیا۔ ہٹلر کا کہنا تھا کہ جرمنی جیسی جنگجو قوم کے لیے نصرانیت جیسا کمزور دین سوٹ نہیں کرتا۔ یہ جرمنوں کی بدقسمتی ہے کہ امیہ سلطنت کے فوجی اسپین میں تو کامیاب ہو گئے، مگر جرمنوں سے جنگ تور جو اسپین فتح کرنے کے بعد ہی لڑی گئی تھی میں ہار گئے۔ اگر اس وقت مسلمان جیت جاتے اور جرمن قوم ایک ایسے مذہب کو اختیار کر لیتی جو پھیلاؤ پر یقین رکھتا ہو، یعنی دنیا کے کونے کونے تک اپنا مذہب پہنچانے پر یقین رکھتا ہو، اور شہادت کی موت مرنے پر بہت بڑا انعام ہو، تو جنت جرمن جنگجوؤں سے بھر جاتی، ساتھ ہی پوری دنیا میں اسلام کے سوا کوئی اور مذہب نہ ہوتا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے بھی دعویٰ کیا ہے کہ ہٹلر کو مسلمان عالم دین نے یہودیوں کے قتل عام پر اکسایا تھا۔